किस तरह साबित करोगे कि असी मुहम्मदी हैं? और पुत्र याद रखना, जितना बड़ा ये जलसा बैठा हुआ है ना, ये पक्की बात है। तुम्हारा क्या ख्याल है, इतने इसराइल का कोई जसूस नहीं बैठा था? बैठा था। इतने इंडिया का कोई जसूस नहीं बैठा था? बैठा था। इतने यूके का कोई जसूस नहीं बैठा था? बैठा था। इतने अमरीका का कोई जसूस नहीं बैठा? बैठा है। और सिर्फ वो आपको वाच कर रहे हैं, और उन्होंने नतीजा क्या निकालना है? अच्छा जी, महफल में कितना बंदा था? 1000 बंदा, ठीक हो गया। 1000 में से नंगे सिर कितने बैठे हुए थे? जी 900 बंदा नंगे सिर सी। सिर ते टोपियां किन्ने पाइया? 100 ने। बस ठीक है, यस से कोई टेंशन नहीं है सर। जो अपने नबी के लिए सर पे टोपी नहीं रख सकते नबी की महफल में आते हुए, वो उनसे हमें क्या डर पा रहा है? वो क्या बिगाड़ लेंगे हमारा? जिनके ईमान का लेवल ये है, वो क्या कर लेंगे हमारा? वो क्या हमारा बिगाड़ लेंगे? अल्लाह का वास्ता दे के कहता हूं, जब हम ताकत में थे, जब हम जोर में थे पुत्र, बास तो वो तब भी नहीं आए हैं। क्या नई नबी पाक अलैहिस्सलाम के मिज़ार मुबारक से आपके जिसमें अतहर को चुराने की कोशिश की उन्होंने? तो आपके ख्याल में क्या वो बिल्कुल आराम से बैठे हुए? वो काम कर रहे हैं। और मैं बातें करने को बहुत ज्यादा हैं, लेकिन गल उते उदू करो जो दा फायदा है। मैं और नहीं कोई बात आपसे करने लगा, मैं सिर्फ आपको एक बात करके अपनी गुफ्तगू समेटूंगा। जिस दिन हजरत वो हिंदुओं का वफद तैयबा सेंटर वाला जो गेट है वहां तक आए ना, वो तस्वीरें भी बनी ना उधर, मैं सिर्फ आपसे इतना पूछता हूं, अपने मिज़ार मुबारक में नबी अलैहिस्सलाम के कल्ब मुबारक को कितनी तकलीफ हुई होगी कि ये मेरे हरम में आ गए? गई ना वो इंडिया की बीबी, खींची ना उसने तैयबा सेंटर वाला वो जो गेट है उधर खड़े होके, और जनाब उम्मत इधर बैठ के बस यही लगी है, मेरी उम्र मदीने दे टिबियां दी तस्वीर बना दिया गुजर गए। तुसी बह के ना मदीने दे टिबियां दी तस्वीरां बनाओ ते ओ मस्जिद नबवी दे गेट तक आ गए। तुम सिर्फ बैठ के ना मदीने के टिब्बों की तस्वीरें बनाओ, तुम बस बैठ के हलीमा सादिया रदी अल्लाह तआला अन्हा की बकरियों पे शेर व शायरी करो, और वो मस्जिद नबवी के गेट तक पुत्र जे गेट तक आ गए ने तो तुहानू उन्होंने आके दसिया जे गेट तक आए हैं तो अन करीब असी पुत्र काम करो, कोई होश के ना हुन लो, बड़ा वक्त जाया कर बैठे हो हजरत। हाँ जी, सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाहि ताला अलैह को कभी किसी ने मुस्कुराते नहीं देखा। मतलब होता है ना, कोई बात आपस में बैठे हो गई, सारे ही हाथ पड़े, सलाहुद्दीन अय्यूबी सीरियस। किसी ने एक दिन सलाहुद्दीन अय्यूबी से पूछ ही लिया, उन्होंने कहा हजरत मुस्कुराते क्यों नहीं? फरमाया जहां मेरे महबूब अलैहिस्सलाम ने कमो पेश 1,24,000 अंबिया को नमाज में अमामत करवाई, जहां जिब्राइल भी मौजूद थे, जहां से मेरे महबूब के मेराज की इब्तिदा की गई, वो जगह हिंदुओं, वो जगह ईसाइयों के कब्जे में, और सलाहुद्दीन मुस्कुराए? पुत्र अपना अपना देखो, ये देखो इस वक्त अल्लाह और अल्लाह का रसूल तुमसे क्या चाहते हैं। और पहली बात मैं यही करूंगा, छोड़ो ये रुखे सूखे दावे, सबसे पहले हजरत जी हुक्म रसूल पाक को अपने आप पे नाफिज करो हजरत। सबसे पहले पुत्र अपना तोल ठीक करो, सबसे पहले अपने मामले ठीक करो, और किसे पाक कलाओ तो पूछो आके, शाह जी दसो हुजूर साडे तू खुश ने के नाराज ने? हाँ जी, नबी अलैहिस्सलाम साडे तू खुश ने के? वो मौलाना रूम रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने इसको मसनवी में लिखा। अब फरमाते हैं वो कोई दुल्हन थी और सियाणी दुल्हन थी, किसी अल्लाह वाले के पास बैठने वाली, किसी ने चंडया सी उन्होंने हजरत। वो जब दुल्हन बनी ना तो सोहनी बड़ी लग रही थी, वो जो आए ना आके वो बलाएं ले, आहा बड़ी सोहनी लग रही, सियाणी सी हजरत। चाची आई, मामी आई, ताई आई, खाल, सारे कहें बड़ी सोहनी लग रही। वो आखिर रोई पड़ी, सब ने कहा हम कह रहे हैं तू सोहनी लग रही है, तू रो रही है। उसने कहा तुम्हारे कहने से कुछ नहीं होगा, बस दुआ करो जिसके पास जा रही हूँ उसको सोहनी लग जाऊँ हजरत। ये पुत्र सोना सोना हम आपस में खेल रहे हैं, हाँ मुझे सोना कह रहे हैं, मैं आपको सोना कह रहा हूँ। बैठो ना किसी बेदी के पास, किसी राजदां के पास, और पूछो बह के, शाह जी दसो हाँ मैं उन्होंने सोना लगन डे आवा कि नहीं लगन डे? बल्कि शाह साहब को क्या पूछना पुत्र, जे डंडी ना मारीए तो अपने आप न पूछिए तो आपे फैसला कर लेंगे असी इधर। अपने मन में डूब कर पादा सुराग जिंदगी।
تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن، اپنا تو بن ہے۔ اس لیے پتر میں کہوں گا اقبال میری آواز تو تیرے تک نہیں آئے گی، لیکن تیرا دور پھر چنگا سی، ادھر بھی اللہ تھا ادھر نہیں تھا، لیکن اب نہ ادھر اللہ ہے اور نہ ہی پتر ہاتھ جوڑ دا جے پیا، اپنا بھی اللہ پکاؤ، تیرے بچے بیٹھے انہوں دا بھی اللہ پکاؤ، انہوں اللہ دے کے جاؤ۔ اے باپ تجھ سے سب سے بڑی جو دولت بچے کو ملے گی یا مل سکتی ہے وہ اللہ اور اللہ کے رسول کا نام ہے۔ تو نے بڑے مہنگے سکول میں پڑھایا، تو نے ڈاکٹر بنا دیا، تو نے انجینئر بنا دیا، لیکن اگر تو نے اپنے بچوں کو اللہ نہیں دیا تو نے پھر اپنے بچوں کو کچھ بھی نہیں دیا۔ اللہ ڈیوٹی تھی، جتنے ہم باپ بیٹھے ہیں ڈیوٹی کیا تھی؟ جب قریب آ جائے وقت کہ تجھے لگ رہا ہے کہ اب بچہ بولنے والا ہے تو کیا کر، محنت شروع کر دو اس پہ، اور اس کو کیا سکھاؤ؟ اللہ، کہ جب یہ بولے تو سب سے پہلے اس کی زبان سے کیا نکلے؟ لیکن پتہ ہے حضرت جی جس دور میں ہم گزر رہے ہیں، کیونکہ میں کسی غار سے نہیں آیا، کسی جنگل سے آپ میں ہی رہتا ہوں حضرت، اب حضرت جی اللہ والی بات تو گئی، اب کیا چل رہا ہے؟ اب امی اور ابو، ماما اور پاپا آپس میں ٹسل چل رہی ہے۔ ماما چاہتی ہے کہ بولے تو پہلے کیا کہے؟ ماما۔ پاپا چاہتا ہے جب بولے تو پہلے کیا کہے؟ اب ٹسل چل رہی ہے حضرت، میں نے مشق کرواتے دیکھا دونوں کو، ماما بٹھا کے لگی ہوتی ہے، کہو ماما ماما، اور اگر پہلے ماما کہہ دیں نا تو جناب فخریہ بتاتی پھرتی ہے، جب یہ بولا ہے تو سب سے پہلے میرا نام دیا ہے۔ پاپا بٹھا کے لگا ہوا کہ پاپا، اور اگر پہلے پاپا کہہ دے تو پاپا بتاتا سب کو کہ جب یہ بولا ہے تو سب سے پہلے اس نے کس کا نام لیا ہے؟ اللہ حضرت جی نہ پہلے ماما نہ پہلے پاپا، بلکہ سب سے پہلے اللہ، سب سے پہلے لیکن نہیں جی یا ماما یا اللہ تو گیا حضرت جی۔ وہ ایک بزرگ تھے، ان کے لیے لکھا ہے کہ وہ بچے کو ساتھ لیا اور مچھلیاں پکڑنے، بچی کو ساتھ لیا مچھلیاں پکڑنے چلے گئے۔ اب وہ کیا کرتے، مچھلی پکڑتے جاتے بچی کو دیتے جاتے حضرت۔ اب ان کو یہ ہے کہ مچھلیاں جمع کر رہے ہو، کافی وقت گزر گیا حضرت، وہ سورج اوپر آ گیا، دوپہر گرم ہو گئی، وہ مچھلیاں پکڑنے کا سامان انہوں نے لپیٹا اور بیٹی کو کہتے ہیں بیٹا دکھا کتنی مچھلیاں ہوئیں۔ اس نے وہ برتن کا ڈھکن اٹھا کے دکھایا، اس نے کہا بابا مچھلی تو کوئی نہیں۔ انہوں نے کہا پتر میں نے اتنی پکڑ کے دی تھی کدھر گئی؟ اس نے کہا بابا میں نے ساری پانی میں واپس پھینک دی۔ انہوں نے کہا بیٹا کیوں؟ پانی میں پھینکنے کو دی تھی؟ میں نے کہا لیکن بابا میں نے پھینک دی۔ وہ وجہ؟ انہوں نے کہا بابا آپ نہیں روز صبح میں بتاتے کہ کبھی اللہ کے ذکر سے غافل نہ ہونا، کیونکہ وہی مچھلی جال میں پھنسے گی جو اللہ کے ذکر سے غافل ہو جائے گی۔ کیسے بڑے لوگ تھے یار، اور کیسے وہ اپنے بچوں کی تربیت کرتے تھے۔ انہوں نے کہا پتر بات تو ٹھیک ہے لیکن مچھلیاں کیوں پھینک دی؟ وہ کہتی بابا جب آپ مچھلی پکڑ کے مجھے دیتے تھے نا میں سمجھ جاتی تھی کہ آج اس نے اللہ کا ذکر اس لیے جال میں پھنسی ہے، اور واپس اس لیے پھینک دی کہ ہم نے نہیں کھانی غافل مچھلیاں، کہیں غافل مچھلیاں کھا کے ہم بھی غافل نہ ہو جائیں۔ ہم نے کچھ بھی نہیں سکھایا ان کو یار، اس لیے تو ڈر رہا ہوں حضرت کہ جو آنے والے میرے 10 سال ہیں یہ اسلام کے لحاظ سے کیسے ہوں گے۔ یہ ان بزرگوں کی برکتیں ہیں کہ ہم چل رہے ہیں، لیکن میں 10 سال بعد سوچ رہا ہوں کہ یہ جو بچہ 20 سال کا یا 18 سال کا ہوگا